अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। मैं वो बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज आपके सामने हाजिर हुआ हूँ एक न्यू वीडियो के साथ। मैं हूँ अहमद मेहताब और आप देख रहे हैं MTV। तो जनाब, पूरी कौम है बहुत ज़्यादा खुश। क्यों ना खुश हो, क्योंकि इंडिया को पड़ रही है मार और चारों तरफ से पड़ रही है मार। सबसे ज़्यादा तो चाइनीज़ ने पिटाई की हुई है इस वक्त इंडियन सोल्जर्स की लाइन ऑफ एक्शन कंट्रोल पर। दूसरी तरफ नेपाल सर उठा रहा है। 70 साल में ये पहली दफ़ा देखने में आया है कि नेपाल की गवर्नमेंट ने इंडिया के ख़िलाफ़ कोई एक्शन लिया है। नेपाल के वो इलाके जो इस वक्त डिस्प्यूटेड थे इंडिया के साथ, जिसमें काला पानी, लिपोधारी, वो उन्होंने एक न्यू मैप क्या किया है, अपनी पार्लियामेंट से अप्रूव करवा दिया है। कोरोना के हमले इंडिया को सांस नहीं लेने दे रहे। इस वक्त इंडिया दुनिया में चौथे नंबर पर पहुंच चुका है। कोरोना के मरीजों की तादाद के हवाले से 3.5 लाख से ज़ायद पेशेंट्स वहाँ पर मौजूद हैं। डिटेल में हम बात करेंगे इस वक्त। जो जिसके ऊपर पूरी कौम जो है वो तबसरा कर रही है, वो है लाइन ऑफ एक्शन कंट्रोल पे डिस्प्यूट। हम क्या करने वाले हैं इस वक्त, थोड़ा सा मैं आप लोगों को इसका बैकग्राउंड दूंगा। आप लोगों ने बहुत ज़्यादा खबरों में सुना होगा इस चीज़ को कि चाइना का जो है वो इंडिया के साथ जो स्टैंड ऑफ हुआ है लाइन ऑफ एक्शन कंट्रोल के ऊपर। मैं आप लोगों को क्या बताने वाला हूँ, मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि बेसिकली इसका बैकग्राउंड क्या है, ये क्यों हुआ, हिस्ट्री में यहाँ पर क्या क्या स्किमेचेस हुए हुए हैं और इस वक्त रिसेंटली क्या वहाँ पर पोजीशन है। आपको लोगों के लिए ये जानना बड़ा ज़रूरी है कि बेसिकली लाइन ऑफ एक्शन कंट्रोल है क्या। बेसिकली जो इंडिया के डिस्प्यूटेड एरियाज़ हैं वो दो हैं। एक लाइन ऑफ कंट्रोल है जो पाकिस्तान के साथ उसकी डिस्प्यूटेड बाउंड्री है, दूसरा लाइन ऑफ एक्शन कंट्रोल है, और दोनों तकरीबन साथ साथ ही जो है वो मूव कर रहे होते हैं। जो इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर है या जम्मू कश्मीर है, वो पाकिस्तान के साथ लाइन ऑफ कंट्रोल का नाम दिया जाता है, और जो चाइना के साथ जिसमें जो है वो अक्साई चेन, लद्दाख और प्योंगयांग लेक, पेंगोंग लेक है, वो सारे का सारा जो है वो डिस्प्यूटेड एरिया है चाइना के साथ। ये लड़ाई शुरू हुई 5 मई को। 5 मई को क्या होता है कि बेसिकली एक जो पेंगोंग लेक है, पेंगोंग लेक की जो सिमेट्री है वो इस तरीके से है कि वहाँ पर फिंगर्स की तरह जो है वो उसकी बाउंड्री बनी हुई है। वहाँ पर टोटल 8 फिंगर्स हैं। एक फिंगर 2 है, एक फिंगर 8 है। इंडिया क्लेम ये करता है कि हमारी जो बाउंड्री है वो फिंगर 8 है। ये बेसिकली सिरी जब का एरिया है जो 1962 में पाकिस्तान ने चाइना को गिफ्ट किया था, जबकि चाइना ये क्लेम करता है कि हमारी जो बाउंड्री है वो फिंगर 2 तक है। और ये चीज़ इनकी जो है वो आपस में चल रही है 1950 से, जब रिपब्लिक इंडिया बना था और उसने अपना एक मैप अप्रूव किया था, उसके बाद से ये सारी स्कीमें चल रही हैं। मेजर प्रॉब्लम कब आया? 1959 में, जब इंडिया ने अज़ालम दे दिया एक तिब्बत के लीडर दलाई लामा को। उसके बाद से जो है वो इंडिया और चाइना में जो है स्कीमें स्टार्ट हुई और 1962 में ये वॉर की शक्ल ले दिया, जिसको हम साइनो इंडियन वॉर कहते हैं। ये फर्स्ट साइनो इंडियन वॉर थी जिसमें इंडिया और चाइना का आपस में जो है आमना सामना हुआ, और वहाँ पर जो है वो इंडिया को मुंह की खानी पड़ी और चाइना ने जो है वो इंडिया को बैक फ्रंट पर लेके जाके जो है वो शिकस्त दी। इसी तरीके से 1967 में हुई लड़ाई, और 1993 में क्या हुआ कि इंडिया और चाइना ने एक एग्रीमेंट कर लिया और एक डिमार्केशन कर ली। ये बेसिकली एक रफ सी डिमार्केशन है, कोई अप्रूव्ड मैप नहीं है, कोई जोग्राफिकली अप्रूव्ड मैप नहीं है, कुछ यूनाइटेड नेशंस में जो है वो कोई चीज़ अप्रूव नहीं है। बेसिकली इंडिया और चाइना की आपस में एक आप कह लें कि एग्रीमेंट जस्ट हुआ है कि ये हमारा जो है वो सरहद होगी, जिसको हम लाइन ऑफ एक्शन कंट्रोल का नाम देते हैं। लाइन ऑफ एक्शन कंट्रोल के अंदर जो है पेंगोंग लेक बहुत इंपॉर्टेंट है, और आप लोगों ने खबरों में सुन ही लिया होगा कि जो 3 इडियट्स मूवी थी उसके अंदर जो सीन हुआ था वो पेंगोंग लेक के पास जो है वो उसको जो है वो उन्होंने जो है अक्समन किया था। अच्छा, खैर हम आते हैं अपने टॉपिक की तरफ कि इसकी हिस्ट्री क्या है। हिस्ट्री मैंने आपको थोड़ी सी बता दी कि ये 1962 में इसके ऊपर एक वॉर हो चुकी है। 1993 में इंडिया और चाइना ने एक जो बाउंड्री है उसको अप्रूव कर लिया। अब क्या हुआ कि फिंगर F2 और F8 ये 2 फिंगर्स हैं पेयोंग लेक के ऊपर, जहाँ पर दोनों जो है पेट्रोलिंग कर रहे होते हैं। 5 मई को क्या हुआ कि चाइना ने जो है वो अपनी जो आर्मी थी PLA, पीपल लिबरेशन आर्मी, इसको मूव करवाया टूवर्ड। क्यों आया? क्योंकि इंडिया ने एक रोड की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दी थी और चाइना का ये क्लेम था कि इंडिया इस रोड के थ्रू अपनी एमिनेशन कंट्रोल और सारी चीज़ों का कंट्रोल हासिल करना चाहता है, और ये डिस्प्यूटेड एरिया है और हम यहाँ पर इस तरह की कंस्ट्रक्शन नहीं होने देंगे। ये चीज़ चलते चलते स्क्रीमेचेस में कन्वर्ट हुई। उसके बाद जो है वो चाइना की तरफ से मेजर जनरल लेवल के रैंक के ऑफिसर और इंडिया की तरफ से लेफ्टिनेंट जनरल रैंक के ऑफिसर ने मीटिंग भी की, और उन्होंने ये डिसाइड किया कि हम इसको डायलॉग के थ्रू रिजॉल्व करेंगे।
ریسنٹلی کیا معاملہ ہوا ہے کہ انڈیا کے ایک کمانڈنگ آفیسر جو ہیں وہ سنتوش بابو، جو کہا جا رہا ہے کہ 16 ریجیمنٹ بہار کے ایک آفیسر تھے، وہ جاتے ہیں 35 جوانوں کے ساتھ چائنا کے پاس، کہ چائنا نے جو فنگر 5 کے پاس اپنا کیمپ بنایا ہوا ہے آپ اس کو خالی کر دیں اور ایگریمنٹ کے مطابق آپ پیچھے چلے جائیں۔ وہاں پر ہوتی ہے دونوں کی لڑائی، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس میں کوئی فائرنگ وغیرہ نہ ہوئی بلکہ ڈنڈے سوٹے اور اس میں نیلز اور جو ہے نا وہ ساری چیزیں وہاں پہ یوز ہوئیں، اور 3 جو فوجی انڈین فوجی تھے وہ ہلاک ہو گئے اور 17 جو ہے وہ زخمی۔ اچھا یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ لڑائی ہو رہی ہے تقریباً 18,000 فیٹ کے اوپر، 18,000 فیٹ کے اوپر، جہاں پر جو ہے یہ چائنا اور انڈیا کا آپس میں اسٹینڈ آف ہوا ہوا ہے، اور اب یہ لیٹسٹ نیوز آ رہی ہے کہ تقریباً 20 انڈین فوجی جہاں بھاگ ہو چکے ہیں۔ انڈین میڈیا تو جو ہے وہ بہت کچھ کہہ رہا ہے کہ مس گائیڈڈ ڈریگن فائٹنگ ود فائر اینڈ لائک دس، لیکن جو ہے کہ میں نے سوچا کہ میں اس اسٹینڈ آف کے اوپر، میں اس لڑائی کے اوپر جو ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا کو کور کروں، جس میں نے نیو یارک ٹائمز، ٹیلی گراف، CNN، BBC، ہندوستان ٹائمز، دی اکنامک ٹائمز، دی واشنگٹن پوسٹ، میں نے بہت زیادہ نیوز پیپرز میں جا کے ان کی ویب سائٹس پہ جا کے میں نے دیکھا کہ کس طریقے سے جو ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا اس چیز کو کوٹ کر رہا ہے۔ تو یہ بات تو کنفرم ہے کہ انڈیا کے 20 فوجی جو ہے وہ جاں بحق ہو چکے ہیں اور سارا میڈیا اس چیز کو رپورٹ کر رہا ہے، لیکن چائنا کے کتنے جو ہے وہ فوجی ہلاک ہوئے یہ ابھی تک کہنا قبل از وقت ہے، لیکن یقیناً اگر چائنا کے فوجی ہلاک ہوئے تو چائنا اتنا خاموشی سے نہ بیٹھا ہوتا، اور یہ بات میں آپ کو ابھی بھی کہہ رہا ہوں کہ چائنا جو ہے وہ خاموشی سے نہیں بیٹھے گا۔ اس کی ایک ریزن ہے، انڈیا کے ایک ایکس آرمی آفیسر ہیں پروین سونے۔ پروین سونے جو ہیں وہ بہت ہی نیوٹرل انالیسس پیش کرتے ہیں، اگر آپ بھی ان کو دیکھنا چاہیں تو ٹویٹر اور یوٹیوب کے اوپر ان کی بڑی بہترین جو انالیسز موجود ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ چائنا اس وقت ہائٹ پر بیٹھا ہے، اس کی بیٹر پوزیشن ہے، جغرافیکل پوزیشن بیٹر ہے، بیٹر ایمیونیشن ہے، بیٹر کنٹرول ہے، اور 2018 سے چائنا جو ہے وہ اس چیز کی تیاری کر رہا ہے، اور چائنا جو ہے وہ انڈیا کو ایسے جانا نہیں دے گا۔ یہی ریزن ہے کہ انڈیا جو ہے وہ خاموشی سے بیٹھا ہوا ہے۔ اب جو انتہائی امپورٹنٹ پوائنٹ جو میں آپ لوگوں سے ڈسکس کرنے والا ہوں کہ یہ جو لڑائی ہو رہی ہے، یہ تو آپ لوگوں نے میڈیا میں بھی سن لیا کہ لڑائی ہو رہی ہے، کیسے ہو رہی ہے، کس طرح ہو رہی ہے، اس کی ریزن کیا ہے؟ دیکھیں یہ ریزن کوئی روڈ کی ریزن نہیں ہو سکتی، چائنا اتنا بچا نہیں ہے کہ ایک انڈیا روڈ کنسٹرکٹ کر رہا ہے اور چائنا نے جا کے وہاں پہ اٹیک سٹارٹ کر دیا۔ بیسیکلی اس کا جو مین ریزن ہے دیٹ از OBOR، ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو، جو چائنا نے جو انیشیٹو لیا ہوا ہے زی جن پنگ کے انڈر کہ انہوں نے پوری دنیا کو ایک گلوبل ولیج بنانا ہے اور پوری دنیا کو کنیکٹ کرنا ہے تھرو روڈز اور تھرو سی روٹس، اس کا ایک انتہائی اہم پارٹ ہے اور وہ ہے CPEC، چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور۔ اور چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کیسے کنیکٹ ہو رہا ہے کہ چائنا جو ہے وہ اپنی ٹرانسپورٹ سٹارٹ کرے گا فرام کراکرم، مینز کہ جو ہمارا گلگت بلتستان کا علاقہ ہے وہاں سے چائنا جو ہے وہ انٹر ہوگا کھنجراب پاس کے پاس سے، اور وہاں سے ساری جو بھی ہماری جو لگیج اور جو بھی چیزیں ہوں گی وہ آئیں گی گوادر پورٹ تک۔ یہ سارا کا سارا جو ہماری موٹر وے لنکس بن رہی ہیں، روڈس بن رہی ہیں، یہ سارا کا سارا اسی کی ایک کڑی ہے۔ اب چائنا کیا دیکھ رہا ہے کہ یہ جو انڈیا اپنے یہاں پہ کنسٹرکشنز کر رہا ہے ضرور یہ، اور اس نے دوسری طرف اپنا آرٹیکل 370 ہے 35 ہے اس کو بھی ڈسپیوٹ کر دیا، لداخ کو اس نے یونین ٹیریٹری میں ڈالنے کی کوشش کی ہے، یہ اپنا CPEC کے اندر کوئی نہ کوئی ہنڈرنس کریٹ کر رہا ہے جو کہ چائنا کو قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ چائنا کی بہت زیادہ انویسٹمنٹ ہو چکی ہے OBOR کے اوپر، اور اس نے انڈیا کو بڑا کلیئرلی بتا دیا کہ آپ کسی غلط فہمی میں نہ رہنا، ہم آپ کو مزہ چکھانا جانتے ہیں۔ تو دوستو، بھائیو، بزرگوں، یہ تھا میرا پوائنٹ کہ کس طریقے سے یہ ریزن چل رہا ہے اور اس کا بیک گراؤنڈ کیا۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریے، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو سے انشاءاللہ حاضر ہوں گا۔ اللہ نگہبان۔